बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्चुअली यहाँ पर अच्छी पॉलिसी सिंध ने 2014 का एक्ट पास किया गया और उसका मकसद ये था कि एक्चुअली कन्वेंशनल सिस्टम ऑफ वेस्ट कलेक्शन डिस्पोजल प्रैक्टिस हो रहा था जिसको ट्रांसफॉर्म करना था मॉडर्न वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम में। तो उस पॉलिसी बनने के बाद फेज़ वाइज टेंडरिंग प्रोसेस इनिशिएट हुआ। 2016 में 2 डिस्ट्रिक्ट्स की टेंडरिंग प्रोसेस की गई और 2017 में चाइनीज़ कंपनी जो थी उन्होंने साउथ और ईस्ट टेक ओवर किया। 2017 में 2 डिस्ट्रिक्ट्स वेस्ट और मलीर की आउटसोर्सिंग हुई और 2018 में टेक ओवर हुए दोनों डिस्ट्रिक्ट्स। 2 डिस्ट्रिक्ट्स जो थे वो उसमें डिलेज हुई और 2021 में क्योंकि हमारा जो एक्ट प्रोवाइड कर रहा था कि एक काउंसिलाइजेशन पास किया जाएगा और एनओसीज रेस्पेक्टिव काउंसिल्स इशू करेंगी, लेटर ऑन आउटसोर्सिंग की जाएगी। तो 2 डिस्ट्रिक्ट्स में डिलेज हुई। 2021 में टेंडरिंग की गई कोरंगी और सेंट्रल की और इस तरह से 2022 में हम पूरी कराची की 7 अजला हमने टेक ओवर किए और इसके अलावा हैदराबाद अलॉन्ग विथ कोटरी हमने टेक ओवर किया। लाड़काना, सखर, रोड़ी ये हमारे अब वर्क स्कोप में आ चुके हैं। इनिशियली ये पॉलिसी बनाई गई थी कि 500 टन से ज़्यादा जो डिविजनल हेडक्वार्टर्स हैं वो वर्क स्कोप में उनको टेक ओवर किया जाएगा। अभी शहीद बेनज़ीराबाद और प्लस मीरपुर खास की भी जो है हमने स्टैंडिंग कमेटी से उसकी आफ्टर फिजिबिलिटी स्टडी हमने उनकी परमिशन हम ले चुके हैं। वो हम टेंडर में जा रहे हैं और काफ़ी हद तक जो है वेस्ट मैनेजमेंट हमने कराची का 70% इलाका जो है उसकी प्राइमरी कलेक्शन रेस्ट विद द SSWMB। हमने काफ़ी हद तक सिस्टम को हमने मॉडर्नाइज किया है। पहले यहाँ पर जो DMCs का जो सिस्टम था वो TDP बेस्ड था, टेम्परेरी डंपिंग पॉइंट, अदरवाइज आप किचरा कुंडियाँ कह सकते हैं। तो तकरीबन 3000 किचरा कुंडियाँ थी, आउट ऑफ दैट 25 एलिमिनेट की गई विथ एट सोर्स कलेक्शन स्ट्रेटजी। एट सोर्स कलेक्शन स्ट्रेटजी इस तरह से कि जिस तरह से कराची का 35 to 40% इलाका जो है वो स्लम्स क्वार्टर पर बेस करता है, कच्ची आबादी इस पर। वहाँ पर हमारी डोर स्टेप कलेक्शन स्ट्रेटजी के तहत हैंड कार्ड लेबर के थ्रू गार्बेज कलेक्ट किया जाता है और सब्सिक्वेंटली ट्रैक कंपैक्टर में शिफ्ट किया जाता है। और प्लस हमारा जो कमर्शियल एरियाज़ या हाई राइज बिल्डिंग्स का हमारा शेयर कंटेनर कलेक्शन मैकेनिज्म के थ्रू कलेक्शन होती है और इसके अलावा जहाँ पर सेटल्ड एरिया है वहाँ ब्लॉक कलेक्शन के थ्रू हमारी कलेक्शन होती है। हमने 5 साल से मोबाइल ऐप लॉन्च की हुई है और इसके अलावा हमने 1128 कंप्लेन सेंटर भी हमने लॉन्च किया हुआ है। अभी हम रिसेंटली यूफोन की कोलैबोरेशन से उसको हमने 24 आवर्स की उसकी लॉन्चिंग एक माह से हमने की हुई है। रात के 4 बजे भी कोई विथ रेस्पेक्ट इम्प्रॉपर वेस्ट कलेक्शन कंप्लेन लॉन्च की जा सकती है। तो काफ़ी हद तक और इसके अलावा हमने अभी रिसेंटली हमने स्टीयरिंग कमेटी में हमने प्रपोजल सबमिट किया कि हम ऑल ओवर जो सिंध है सिंध में कि हम सिचुएशनल एनालिसिस और रीजनल प्लानिंग करना चाह रहे हैं कि जहाँ पर हमारी एग्जिस्टेंस नहीं है वहाँ पर भी हम अपना इंटरवेंशन शो करें और उसमें इम्प्रूवमेंट लाएं और इस हवाले से और प्लस ये मैं आपको यहाँ पर हमने टीयर फंड के ताबन से हमने 2 रिसाइकलिंग कंपोस्ट प्लांट हम इस्टेब्लिश कर चुके हैं कराची में। जो DHA में 2 साल पहले जो एक प्लास्टिक रोड बनाई गई उसमें रॉ मटेरियल हमारे इन जो रिसाइकलिंग प्लांट से प्रोवाइड किया गया और इसके अलावा अब 4 मॉडर्न GTSs थ्रू वर्ल्ड बैंक फंडेड स्वीप प्रोजेक्ट के थ्रू
انڈر کنسٹرکشن ہیں. 2 اس سال ہمارے سسٹم کا حصہ بن جائیں گی, 2 اگلے سال ہمارے سسٹم کا حصہ ہونے جا رہی ہے. ایک سینیٹری انجینئرنگ لینڈ فل سائٹ بھی سویپ پروجیکٹ کے تھرو انڈر کنسٹرکشن ہے. تو اور اس کے علاوہ 3 سال پہلے ویسٹ ٹو انرجی پالیسی پاس کی گئی تھی. اس کے تحت جو انرجی ڈپارٹمنٹ نے 2 کمپنیز کو LOIs ایشو کیے ہیں. اس میں ایک خان رینیویبل اور دوسرا گرین ویسٹ ہے. دونوں کو ہم نے 25 ایکڑ ایچ ہم نے لینڈ پرووائڈ کی ہے, اور دے آر ایٹ پریزنٹ انڈر فیزیبلٹی اسٹڈی, اور سپٹمبر اکتوبر میں ان کی جو ٹائم لائن ہے ان کی گراؤنڈ بریکنگ اور کنسٹرکشن کا کام لانچ ہوگا. اس کے علاوہ ہم نے تقریباً 3 ماہ پہلے ہم نے سکسیزفل بایو گیس پلانٹ کا سکسیزفل ایکسپیریمنٹ کیا, اور جو کہ میئر صاحب نے انسپیکٹ کیا اور اسے ہائیلی اپریشیٹ کیا, اور میئر صاحب نے ہمیں 3 ایکڑ لینڈ ایٹ کیٹل کالونی الاٹ کی ہے, جہاں پر انشاءاللہ تعالی ہم بایو گیس کا ایک بڑا پلانٹ لگانے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو RDF کا پلانٹ بھی ہمارے پلان میں شامل ہے, اس حوالے سے بھی فیزیبلٹی اسٹڈی ہو چکی ہے. اور اس میں ابھی ہم پبلک کا رول بڑا امپارٹنٹ ہوتا ہے. آپ کو پراپر ویسٹ مینجمنٹ چلانے کے لیے 4 چیزوں کی ضرورت ہے. ایک, آپ کو اویئر سوسائٹی چاہیے. جس طرح لاسٹ ایئر لاہور ہائی کورٹ نے آرڈر پاس کیا کہ ہر ادارہ ہر ویک انوائرمنٹ انکلوڈنگ ویسٹ مینجمنٹ سیشن ہولڈ کرے گا. اسی چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو بھی ماڈرن ویسٹ مینجمنٹ سسٹم کا اوور ویو دیا ہے, اور اس کے بینیفٹس بھی بتائیں, اور ہم MOU بھی سائن کرنے جا رہے ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ, تاکہ وی بلیو کہ اویئرنیس, وہ کہا جاتا ہے اف یو وانٹ ٹو چینج دا ورلڈ دین انویسٹ ان فیوچر, اینڈ فیوچر از چلڈرنس. تھرو ایجوکیشن انسٹیٹیوشنس آپ اس کو آپ اویئرنیس دیں گے تو آپ میں تبدیلی آئے گی. سو فار ہماری بائی لارج ہماری سوسائٹی جو ہے وہ جو کہ ایسٹ ہے اس کو ویسٹ ٹریٹ کر رہی ہے. When they will be educated, they will come to know that this is a useful thing, جس میں وہ خود بھی جیسے کہ 50% جو آپ کا جنریشن ہوتا ہے وہ آرگینک ویسٹ ہوتا ہے. آرگینک ویسٹ جو ہے اس میں جو پریمیسز ہولڈر ہے وہ خود بھی اس کو کمپوسٹ میں کنورٹ کر سکتا ہے, یا اس کو بایو گیس میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے, اور RDF میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے, جو کہ اچھا متبادل ہے, کوئلے کا متبادل ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس جو تقریباً 30 to 35% آپ کے پاس ان آرگینک اور ویلیوبل ویسٹ جنریٹ ہوتا ہے, جو کہ آپ اگر سیگریگیٹڈ ہولڈنگ کی جائے ایٹ پرائمری لیول پہ تو اس کے بائی پروڈکٹس بھی بن سکتے ہیں, اور پلس اس کو آپ ریسائکلنگ اکنامی بھی اس سے آپ رن کر سکتے ہیں. تو الحمدللہ کافی حد تک, جس طرح بھی پروفیسر صاحب نے بھی آپ کو سیکنڈ کیا کہ ویسٹ مینجمنٹ کافی حد تک ہم اس میں سکسیزفل رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ, اور جو بھی ہمارے پلانس جو پائپ لائن میں ہیں وہ ایگزیکیوٹ ہوتے ہیں, تو آپ کو ایک اسٹیٹ آف آرٹ آپ کو ویسٹ مینجمنٹ سندھ میں نظر آئے گی.